इस वक्त हमारे साथ नजीब हारून साहब मौजूद हैं, मेंबर नेशनल असेंबली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और फाउंडिंग मेंबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। नजीब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आपको लेने का मकसद ये कि आपके हवाले से भी कुछ खबरें आ रही थी कि पार्टी से आप नाराज हैं और शायद तहरीक इंसाफ छोड़कर आप भी अदम एतमाद का जो वोट है उसमें शामिल होना चाहते हैं। पहले तो कंफर्म कीजिएगा कि क्या ये बात दुरुस्त है? पार्टी में घर के अंदर नाराजगियां यकीनन होते हैं और मैंने एक दफा इस्तीफा भी दिया था। कारकर्दगी के मामलात और पार्टी के तरीकेकार पे मेरी ऑब्जर्वेशन भी हैं, लेकिन पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग्स के अंदर ही तक मैंने उनको महदूद रखा है। और जहां तक ये वाली आपकी बात है तो मैं पार्टी का पॉलिसी के साथ खड़ा हूं कि अगर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगा तो मैं इमरान खान साहब के सपोर्ट करूंगा। और ये दीगर बात है कि जिस तरफ हालात जा रहे हैं और जिस तरीके से मामला जा रहे हैं तो एक दर्दमंद और पाकिस्तान का पॉलिटिकल वर्कर, पीटीआई का फाउंडर, मैंने 26 साल अपनी जिंदगी के इस पार्टी को दिए हैं और मैं पूरी संजीदगी से समझता हूं कि ये पार्टी पाकिस्तान के अंदर अगले 50-100 साल, क्योंकि इसका कोई उस तरह से वारिस नहीं है पाकिस्तान का आम लोग और नौजवान। तो मैं ये मैंने इस राय का इजहार किया है आज कुछ प्रोग्राम के अंदर किसी से बात करते हुए कुछ चैनल्स पे कि हम इसको रिविजिट करें कि पार्टी की हुकूमत जो मजीद जो साल, 1.5 साल, 1 साल 5 महीने बाकी हैं उसमें पार्टी की कंटिन्यूटी रहे और इमरान खान साहब इसको जेर गौर लाएं, क्योंकि ये कंट्रोवर्सी इतनी बड़ी हो गई है और इतना ये तेजी के साथ स्लिपेज हो रहा है या स्लाइड हो रहा है। इसको फौरन इसको अरेस्ट किया जाए, इस स्लिपेज को रोका जाए और इसका कोई ऑल्टरनेट, इसका हल निकाला जाए, कोई सोल्यूशन की तरफ चला जाए सर जोड़ के। क्योंकि अगर इसके अंदर हम सब हद धर्मी का मुजाहरा करेंगे, सब रेड लाइंस ड्रॉ कर लेंगे, बेटर लाइंस ड्रॉ कर लेंगे, तो पिछले कोई 1.5-2 हफ्ते से हमारा मुल्क जो अफोर्ड नहीं कर सकता माशी तौर पे भी इस वक्त एक स्टैंड स्टिल की पोजीशन में है। इससे पाकिस्तान को फौरन और जल्द, बल्कि यस्टरडे, गुजरी भी कल निकलना चाहिए। नजीब साहब, जब आप कहते हैं कि ऑल्टरनेट सोल्यूशन होना चाहिए जिससे पीटीआई की हुकूमत बच जाए, आपकी नजर में क्या सोल्यूशन हो सकता है? ऑल्टरनेट सोल्यूशन एक ही सोल्यूशन हो सकता है कि इमरान खान साहब ज़ाहिर है कि पार्टी के सरबराह हैं, पार्टी के बानी हैं, मैं भी पार्टी का एक बानी रुकन हूँ, सीनियर तरीन हूँ इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर। तो हम इमरान खान साहब इस वक्त पार्टी रहनुमा वहां पे मौजूद रहें और पार्लियामेंट के अंदर पार्टी की आरा से कोई ना कोई किसी को आगे किया जाए जो मस्तर कर सके, सपोर्ट मस्तर कर सके, जो हमारे जो लोग डिफेक्शन को कंसिडर कर रहे हैं और जो भी उनकी शिकायत है उनको कोई तवज्जो दी जाए। और जो एलाइंस ने भी इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है कि अगर किसी पे कंसेंसस हो जाए तो अच्छी रिवायत कायम हुई है। माजी में 2008 से 13 तक भी ये एक हुकूमत ने अपने टेन्योर पूरा किया, 13 से 18 भी ये रिवायत कंटिन्यू हुई और अच्छी रिवायात बड़ी मुश्किल से कायम होती हैं। तो नजीब साहब, कल जो 18 से 23 तक भी अगर ये रिवायत कंटिन्यू करती है तो ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए खुशाइंद होगा। मतलब आप कह रहे हैं कि ये रिवायत उसी वक्त कंटिन्यू हो सकती है कि 5 साल हुकूमत पूरे करे जब इमरान खान साहब इस्तीफा दे दें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी और शख्स पर इत्तेफाक हो जाए कि उसकी सब सपोर्ट करेंगे, तहरीक इंसाफ में से भी और इत्तेहादी भी सपोर्ट करेंगे उनकी। ये फॉर्मूला आपके ख्याल में? ये एक सोल्यूशन है इस वक्त जो ब्लॉकेज है, जो स्टेटस को है, जो लाइंस ऑफ बैटल ड्रॉन है और जो इस तरीके से जितना मैं सुनता रहा हूँ, देखता रहा हूँ, मिलता रहा हूँ। पिछले 2 दिन भी मैं इस्लामाबाद में था और मैं खान साहब से भी मुलाकात रही। तो खाली इससे क्योंकि जो डैमेज हो चुका है वो उसको अनडू करना इतने कम अरसे में मुमकिन नहीं होगा अनलेस के ये कुर्बानी दी जाए। ये मेरी राय है और मैं समझता हूँ कि इस वक्त खामोश रहना एज अ सीनियर तरीन मेंबर, हमें कोई ना कोई हल की तरफ, ये मैं एक हल आगे बढ़ा रहा हूँ और दीगर हल और पार्टी के बड़ों को सर जोड़ के बजाय इसके कि पूरी पार्टी को कुर्बान कर दिया जाए और यानी और हमेशा के लिए कोई नुकसान हो, तो हमें इसको पार्टी को कायम और दायम और उस तसलसल को और देयर वुड बी अनदर टाइम अगर इस वक्त स्ट्रेटेजिक
ریٹریٹ کرنا پڑتا ہے, سیاسی فیصلہ کرنا پڑتا ہے, ٹھیک. تو ضروری نہیں ہے کہ سب کچھ قربان کر دیا جائے. تو نجیب صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کو قربان کرنے سے بہتر ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب قربانی دے دیں, یہ آپ کی ذاتی رائے ہے؟ کیونکہ آپ عمران خان صاحب کو ایک بہت لمبے عرصے سے جانتے ہیں سیاست میں, تو آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان یہ قربانی دینے کے لیے تیار ہوں گے تاکہ پارٹی بچ جائے, ان کی حکومت بچ جائے؟ دیکھیں نا, یہ پارٹی بھی عمران خان صاحب نے بنائی, اور اگر میں یہ سوچ رہا ہوں 26 سال اس کے ساتھ گزارنے کے بعد کہ اب جو بھی اس کے نتائج لا سکی, جتنی کامیابی ہوئی, جتنی ناکامی ہوئی, لیکن اس نے لوگوں کو ایک امید دی پورے پاکستان کے اندر, اور پھر جو بھی حالات تھے وہ تاریخ دان لکھے گا, لیکن پارٹی شوڈ پرپیچویٹ اور پارٹی اگلے 100 سال قائم و دائم رہے. تو یہ میری خواہش ہے کہ ہم اس کرائسس کو, جو سیاسی کرائسس ہے اور جو پیدا ہوتے رہے, اور میں بھی اس کو وٹنس کرتا رہا ہوں, اور میں اس کی لال بتی بھی جلاتا رہا ہوں پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ کے اندر, اور جس کے اوپر ناپسندیدگی کا بھی بعض اوقات اظہار ہوا کہ جی آپ کو اندھیرا دکھا رہے ہیں. لیکن مجھے ایک بات بتائیے گا نجیب صاحب, جو آپ کہہ رہے ہیں آپ کی ذاتی رائے ہے, آپ کے خیال میں پارٹی میں اور کتنے ایسے ارکان ہوں گے جن کی یہ رائے ہوگی کہ اگر عمران خان صاحب قربانی دے دیتے ہیں, استعفیٰ دے دیتے ہیں, تو حکومت بھی بچ جائے گی, پارٹی بھی تتر بتر ہونے سے بچ جائے گی؟ اور کیسے اتنے ارکان ہیں؟ کوئی بھی اچھی بات یا اچھی سوچ یا کوئی آؤٹ آف دا باکس سلیوشن اللہ تعالیٰ کسی کے دماغ میں ڈالتے ہیں, اور یہ اگر جب ڈسکس ہوگی, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو دیکھ لینا چاہیے, بجائے اس کے کہ اس وقت کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی جنگ ہے کہ جس کے اندر آج ہی فیصلہ ہونا ہے, اور مطلب سیاسی جو غلطیاں ہوئیں, سیاسی جو سلپیجز ہوئے, اور جو الائز کو ہم اس طرح سے جوڑ کے نہیں رکھ سکے, اور ہماری جو پارٹی کے جو ممبرز تھے ان کو ہم اپنے سینے سے اس طرح سے نہ لگا سکے, یا ان کو اپنا جو احساس اور مجھے نجیب صاحب ایک اور بات کا پلیز جواب دیجیے گا, کیونکہ آج شاہ محمود قریشی صاحب نے جب پریس کانفرنس کی, ان کے ہمراہ فواد چودھری اور اسد عمر صاحب بھی موجود تھے, تو شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ مائنس عمران خان نہیں ہو سکتا, -1 نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ بانی قائد ہے, کوئی بھی پارٹی اپنے بانی قائد کو چھوڑ کے آگے نہیں بڑھ سکتی. تو یہ آج رائے کا اظہار انہوں نے کیا ہے, جب صبح میٹنگ ہوئی اس کے بعد انہوں نے. میں شاہ محمود صاحب تو 2011 کے بعد آئے, اور ظاہر وائس چیئرمین ہیں, اور میں ان کا احترام کرتا ہوں, لیکن ابھی بھی 2 دن پہلے جب میری چیئرمین صاحب سے ملاقات ہوئی, تو اور اس وقت شاہ محمود صاحب بھی تھے, تو ہمیں اصل میں تھوڑا سا اپنی ذات سے آگے نکلنا ہے, اور ملک کو ہم اگر ملوث خاطر رکھیں گے, تو شاہ محمود صاحب اور میں دونوں تھے, خان صاحب موجود تھے. شاہ محمود صاحب نے یہی بات رکھی تھی کہ جی چیئرمین جو ہے یا پرائم منسٹر انجن ہے, اور باقی جو لوگ ہیں وہ ڈبے ہیں, تو ڈبوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو میں نے پرائم منسٹر کی موجودگی کے اندر اور شاہ محمود صاحب کی موجودگی کے اندر, اور ہمارے MNAs کوئی درجن بھر ساؤتھ پنجاب کے موجود تھے, میں نے کہا یہ بات کہی کہ میں یہ مانتا ہوں کہ ہمارا جو پرائم منسٹر ہے وہ ہیڈ اینڈ شولڈر ہم سب سے آواز ہے, قداور ہے, ایک آئیکونک ہے, پارٹی کا بانی ہے, لیکن وہ نمبر 1 ہے. تو جو 0-1 کے ساتھ جڑتے ہیں, تو 1 جو ہے وہ ملین, بلین, ٹریلین بنتا ہے. تو جو دیگر پارٹی کے لوگ ہیں, جو آج جس وجہ سے اور جن وجوہات سے, ان کی اہمیت, ان زیروز کی بھی بے انتہا اہمیت ہے. جب جن پارٹیوں نے ان کو پناہ دی ہے یا جگہ دی ہے یا اہمیت دی ہے. میں پوچھنا چاہوں گا, آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم یہ قربانی دے دیں گے اپنی ذات سے بڑھ کے, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ قربانی دینی پڑے گی, وہ دے دیں گے؟ میں ایک درد مند پاکستانی کے طور پہ, ایک پارٹی کے بانی کے طور پہ, جس نے اپنی زندگی کے 26 سال ایک ہی پارٹی سے وفاداری اور ایک ہی لیڈر کے ساتھ لگائے ہیں, تو حق بجانب ہو کہ اگر میں یہ پارٹی کو بچانے کے لیے, اور ایک رائٹنگ آن دا وال نظر آ رہی ہے نا.